बांगे दरा तीसरी है ना कि पहली, पहली असरार और रमूज है। उसमें जब आप इनको पढ़ते हैं इकबाल की अपनी दी हुई तरतीब में, तारीखी तरतीब से हटकर, तो आपको इसमें एक तसलसल नजर आता है। शुरू से आखिर तक ये एक मरबूत कहानी बन जाती है जो आपकी कहानी है, जिसका मरकजी किरदार उसे पढ़ने वाला है, और उसको शुरू से आखिर तक पढ़ते हुए वो अपने अंदर, यानी उस कहानी के कैरेक्टर के तौर पर अपने अंदर तब्दीलियां देखता है जो इकबाल उसे बताते हैं कि अब तुम ऐसे हो गए हो, अब ऐसे हो गए हो, और उसमें वो 7 मराहिल से गुजरता है। अच्छा, जावेद नामा का अगर आप पहला चैप्टर लीजिए जिसमें वो चांद पर जाते हैं, तो उसमें फिर 7 मुशाहिदात हैं जो कि जावेद नामा की समरी है और इस पूरे सफर की समरी है। तो इकबाल की जो नज़में बच्चों के लिए हैं, बांगे दरा में वो उन्होंने उनमें से सिर्फ 7 शामिल की हैं। जिस तरतीब में उन्हें रखा है उसमें फिर वो एक कहानी बन जाती है जिसमें वही मक्खी जो मकड़े के जाल में फंसी थी वो आगे चल के जुगनू बनती है। कीड़ा हूं अगरचे मैं जरा सा, अल्लाह ने दी है मुझको मशल। फिर दिया बुझ जाता है माँ का ख्वाब, और फिर जब रोशनी होती है तो गुजरा हुआ जमाना याद आता है, वो एक कहानी बनती है। तो ये जो इंटरनल कोहेरेंस है इकबाल का, ये कई सतहों पर है। इसका एक लिंग्विस्टिक एनालिसिस भी हो सकता है जो इंतहाई हैरत अंगेज है। मैंने बाज एक्सपर्ट से ऑस्ट्रेलिया की एक यूनिवर्सिटी की, जिनसे मैंने खुद बहुत सीखा है लिंग्विस्टिक्स में, उनसे जिक्र किया तो उन्होंने कहा कि ये छोटे छोटे पैमाने पर तो नजर आया है मुख्तलिफ शायरों में, और ये मेथड जो है ये जेन्युइन है जिससे मैंने काम किया है, मगर इतने बड़े पैमाने पर किसी शायर के यहां नजर नहीं आया कि शुरू से आखिर तक पूरा कलाम मरबूत करके दिखाया जा सके। तो जैसे अभी इस प्रोग्राम में 3-4 दफा जैद साहब ने कहा, इकबाल इज एन अपकमिंग फेनोमेनन। यस। एक और इक़्तिबास सुन लीजिए जैद साहब की आवाज। जी। खामोश है चांदनी कमर की, शाखें हैं खामोश हर शजर की, वादी के नवा फरोश खामोश, कोहसार के सब्ज पोश खामोश, फितरत बेहोश हो गई है, आगोश में शब के सो गई है, कुछ ऐसा सुकूत का फुसू है, नैकर का खिराम भी सुकून है, तारों का खामोश कारवां है, ये काफिला बेदरा रवां है, खामोश हैं कोह दश्त दरिया, कुदरत है मुराकबे में गोया, ऐ दिल तू भी खामोश हो जा, आगोश में गम को लेके सो जा। या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्नम को। मैं आपसे पूछने लगा था कि आप कॉलेज के जमाने में स्कूल, भाई गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में तो बड़ा जिक्र रहता था, तो क्या आप उस वक्त क्या जहन में तसव्वुर था कोई आपके जहन में इकबाल का, उनकी शायरी का? नहीं, एक वैसा ही तसव्वुर था जो एक जाहिल आदमी के जहन में होता है, जैसे नालायकों को, और जो कि मौसीकी का दिलदादा हो, और आम आदमी का तसव्वुर था। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जनवरी में जब मैंने सीरियसली पढ़ना शुरू किया तो काफ़ी ऐसी चीज़ें, बहुत लुत्फ़अंगेज़ चीज़ें पता चली इकबाल के बारे में, और मैं आम तौर पे वो कुछ अशार जो है वो कोट भी करने मैंने शुरू कर दिए हैं कि जी कि मसलन कि इश्क की तेरे जिगरदार उड़ा ली किसने, इश्क की तेरे जिगरदार उड़ा ली किसने, इल्म के हाथ में खाली है नयाम ऐ साक़ी। यानी वो पैशन जब तक नहीं आप में होगा तो वो इल्म जो है वो बेमानी है, और पैशन के साथ जो भी काम आप करेंगे तो जरूर उसमें कुछ ना कुछ नतीजा निकलेगा। जमाना आया है बेहिजाबी का, आम दीदार यार होगा, सुकूत था पर्दादार जिसका, वो राज अब आश्कार होगा,
گزر گیا اب وہ دور ساقی کہ چھپ کے پیتے تھے پینے والے، بنے گا سارا جہان مے خانہ، ہر کوئی بادخار ہوگا۔ کبھی جو آوارہ جنوں تھے وہ بستیوں میں پھر آ بسیں گے، برہنہ پائی وہی رہے گی مگر نیا خارزار ہوگا۔ سنا دیا گوش منتظر کو حجاز کی خاموشی نے آخر، جو عہد صحرائیوں سے باندھا گیا تھا پھر استوار ہوگا۔ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے، وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا۔ کیا میرا تذکرہ جو ساقی نے بادخاروں کی انجمن میں، تو پیر میں خانہ سن کے کہنے لگا، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا نہ دے۔ تو پیر میں خانہ سن کے کہنے لگا کہ منہ پھٹ ہے، خار ہوگا۔ دیار مغرب کے رہنے والوں، خدا کی بستی دکان نہیں ہے، کھڑا جسے تم سمجھ رہے ہو وہ اب ذرے کم عیار ہوگا۔ تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا۔ سفینہ برگ گل بنا لے گا قافلہ مور ناتواں کا، ہزار موجوں کی ہو کشاکش مگر یہ دریا سے پار ہوگا۔ چمن میں لالا دکھاتا پھرتا ہے داغ اپنا کلی کلی کو، یہ جانتا ہے کہ اس دکھاوے سے دل جنوں میں شمار ہوگا۔ جو ایک تھا اے نگاہ تو نے ہزار کر کے ہمیں دکھایا، یہی اگر کیفیت ہے تیری تو پھر کسے اعتبار ہوگا۔ کہا جو قمری سے میں نے ایک دن، یہاں کے آزاد پابگل ہیں، تو غنچے کہنے لگے ہمارے چمن کا یہ رازدار ہوگا۔ خدا کے عاشق تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ یہ رسم بزم فنا ہے اے دل، گناہ ہے جنبش نظر بھی، رہے گی کیا ابرو ہماری جو تو یہاں بے قرار ہوگا۔ میں ظلمت شب میں لے کے نکلوں گا اپنے درماندہ کارواں کو، شرر فشاں ہوگی آہ میری، نفس میرا شعلہ بار ہوگا۔ نہیں ہے غیر از نمود کچھ بھی جو مدعا تیری زندگی کا، تو ایک نفس میں جہاں سے مٹنا تجھے مثال شرار ہوگا۔ نہ پوچھ اقبال کا ٹھکانہ، ابھی وہی کیفیت ہے اس کی، کہیں سرے رہ گزار بیٹھا ستم کشے انتظار ہوگا۔ میں ہمیں بہت دفعہ یہ سوچتا رہتا ہوں کہ جیسے یہ جو ہے خاص طور پر جو ان کے لیکچرز ہیں، جو میں بہت ہی احترام سے میں نے تو پڑھے جتنے سمجھ میں آ سکے، ان کے لیکچرز ہیں 7 لیکچرز، وہ کیوں نہیں وہ ہمارے ہاں تعلیمی نظام کا حصہ، اور کیوں نہیں وہ ایم اے میں یا بی اے میں لوگوں کو پڑھائے جاتے ہیں، اس پر بات کیوں نہیں ہوتی؟ اگر وہ ہمارے تعلیمی نظام کا حصہ بنے ہوتے تو شاید آج ہمارا اتنا برا حال نہ ہوتا۔ میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ قوم کی ایک تقدیر ہوتی ہے، جس اتار چڑھاؤ سے ہم گزرے ہیں اس قسم کے اتار چڑھاؤ سے گزرنا تو ضروری تھا ہماری اپنی اجتماعی نشو و نما کے لیے، لیکن اسے اتنا تکلیف دہ ہونا ضروری نہیں تھا۔ میں ایک بات جو میں بڑی ضروری کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ انہوں نے جو شاعری بچوں کے لیے لکھی ہے، اور یہ ارشد صاحب سے خاص بات اس دن ہو رہی تھی، تو وہ کہنے لگے کہ اتنی عجیب و غریب بہر استعمال کی ہے۔ میں وہی ابھی آپ سب جب بات کر رہے تھے تو میرے جی میں کی بہت وہ چاہ رہا تھا کہ شاید کوئی شاعر بھی یہاں ہوتے جو ان کی شاعری کی جو کرافٹ تھا ان کا، اس کے بارے میں، کیونکہ شاید اس میں تھوڑا سا جو کچھ میں نے تھوڑا بہت پڑھا ہے کہ اقبال جو ہے وہ اپنے جو ان کا جو عبور تھا شاعری پہ، اور جس طرح وہ صوتی لفظوں کے جو اثر کو بھی دیکھتے تھے، جیسے شین اور سین اور جیم اور جو خوبصورت ساؤنڈنگ
لفظ ہیں وہ دکھاتے تھے. تو